कराची से यूके जाने वाली खातून को उस टाइम एयरपोर्ट पर गिरफ्तार कर लिया गया जब वो ऐसी हरकत करते हुए पाई गई कि उसकी मशकूक हरकतों की वजह से जो है वो उनको फ़ौरन जो है वो ऑफलोड किया गया। और उसके बाद जब उनकी इंक्वायरी करवाई गई तो जो तहलका खेस इंकशाफात आपके सामने मैं पेश करूँगी, तो उसके बाद बहुत सारे ऐसे लोगों के लिए अब खौफनाक किस्म की घंटियाँ हैं जो कि बेहतरीन किस्म का जो है ना इंतज़ामात करवाते हैं यूके जाने के लिए, अमेरिका जाने के लिए। और उसके बाद उनको किस तरह से जो है वो गिरफ्तार किया जाता है और खातून के खिलाफ केस किया गया। और खातून ने बड़ा हंगामा भी किया एयरपोर्ट के ऊपर। 25 साल लड़की थी, बड़ी खूबसूरत सी, नाजुक सी, हाथों में चूड़ियाँ, नए नवेले सूट पहने हुए, फुल मेकअप करके आपको ऐसा लगेगा जैसे नई नवेली दुल्हन। और जब उसको गिरफ्तार किया गया तो उसके पीछे के खौफनाक हक़ाइक़ आप जानेंगे तो आपके पैरों तले से ज़मीन निकल जाएगी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू माय चैनल। होप कि आप सब ठीक होंगे। बहुत सारी दुआ है आपके लिए, आपकी फैमिली के लिए। अल्लाह पाक आपको हमेशा खुश रखे, सेहत और सलामती के साथ रहे। मैं हूं राना रज़ा और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। जैसे कि आपको पता है कि पाकिस्तानी हालात के मद्देनज़र रखते हुए बहुत सारे लोग इस वक्त जो है वो पाकिस्तान छोड़कर दूसरे ममालिक में जा रहे हैं। उसमें हमारे बहुत सारे ऐसे पाकिस्तानी नौजवान जो कि स्टूडेंट वीज़ा पे, वर्क वीज़ा पर बाहर ममालिक में होते हैं और फिर वहाँ पर जाने के बाद उनकी अव्वलीन कोशिश होती है कि वो अपनी शरीक हयात को, अपनी फैमिली को फिल फौर बाहर ममालिक बुला रहे हैं और वहाँ पर उनकी अपनी फैमिली को सेटल कर दे। मगर इस वक्त एक बड़ी अजीब तरीके की बात है कि कराची एयरपोर्ट पे गुज़िश्ता शब एक ऐसा वाक़या रोनुमा हुआ जिसके अंदर एक नई नवेली दुल्हन को जो है वो गिरफ़्तार कर लिया गया। बहुत ही खूबसूरत कपड़ों में ज़ेवरात पहनी हुई ये नई नवेली दुल्हन जब पहुँचती है एयरपोर्ट के अहाते में तो सारे लोगों को पता चल जाता है। ज़ाहिर है जिनके जो नए नवेली दुल्हन होती है, आपको पता है उनकी हाथों में जो है वो मेहंदी लगी होती है, चूड़ियाँ, कपड़ों वगैरह से आपको अंदाज़ा हो जाता है कि हाँ इनके भी नई शादी हुई है। अब ये खातून जब एयरपोर्ट पर पहुंचती हैं और उसके बाद ये अपने इमिग्रेशन की तरफ जब बढ़ती हैं तो वहाँ पर जाने के बाद इनके तमाम कवायद, इनकी तमाम चीज़ों को देखने के बाद इनको बोर्डिंग पास जारी कर दिया जाता है। अब जब इनसे पूछा जाता है कि आप कहाँ जा रही हो तो ये बताती है कि मेरे शौहर यूके में है, मेरी अभी नई शादी हुई है और ये मेरा वीज़ा है, ये मेरे सारे डॉक्यूमेंट्स हैं। और ये सारा कुछ देखने के बाद उनको बोर्डिंग पास जारी कर दिया जाता है। अब ये जो लड़की थी ये बढ़ती है और अंदर जाकर वेटिंग एरिया में बैठ जाती है। अब यहाँ पर जो इमिग्रेशन के या FIA के जो अहलकार थे उसमें से बहुत सारे लोगों को उन्होंने ऑफलोड करना शुरू किया, क्योंकि उनके आपको पता है जब भी ऑफलोडिंग की जाती है उसमें कोई ना कोई डॉक्यूमेंट्स के अंदर कोई ना कोई कमी पेशीज होती है या कोई ना कोई ऐसी बात होती है जिसके बाद आपको जो है वो ऑफलोड करने का परनामा दिया जाता है। अब ये लड़की बहुत ज़्यादा घबराई हुई थी, परेशान थी, इसके चेहरे से लग रहा था कि बहुत ज़्यादा घबराई हुई है। इसके साथ में और भी एक दो फैमिलीज़ थी जो कि उस वक्त यूके की फ़्लाइट से जो है वो बरतानिया जा रही थी। उनके साथ भी जब बात होती है तो इमिग्रेशन FIA के एहलकार जो है ना वो इस लड़की के पास आते हैं और इसके जो डॉक्यूमेंट्स हैं उसको दोबारा से चेक करते हैं। अब चेक करने के बाद वो इस खातून को, इस लड़की से कहते हैं कि आपको हमारे साथ जो है वो थोड़ा सा अंदर रूम में जाना पड़ेगा। अब ये लड़की कहती है कि क्या वजह है, आप मुझे वहाँ ले जा रहे हो? कहते हैं हमें आपके डॉक्यूमेंट्स की कुछ चीज़ें हैं उसमें जाँच पड़ताल करनी है, तो हमें उसके लिए आपकी कुछ मदद की ज़रूरत है, तो आप हमारे साथ हमारे ऑफिस में चलें। तो वो लड़की पहले तो थोड़ी सी शोर मचाती है, वो कहती है कि नहीं मेरा जाना है, मेरा शौहर है वहाँ पर मेरा इंतज़ार कर रहा है। तो वो कहते हैं हम बिल्कुल आपको जाने देंगे, आप हमारे साथ बस 2 मिनट हमारे ऑफिस में आ जाए, हमें आपसे थोड़ी सी चीज़ें तफ्तीश करनी है। अच्छा जी, ये खातून जो है ज़ाहिर है थोड़ा शोर मचाने के बाद जब इनके साथ इनके ऑफिस में जाती है तो वहाँ पर जाने के बाद वो उनसे पूछते हैं कि आपके शौहर कौन सी सिटी में हैं, आपके शौहर कब यहाँ से गए थे, आपकी शादी को कितनी मुद्दत हुई है। ये जब सवालात करते हैं तो अब वो जो घबराहट थी वो परेशानी में तब्दील हो जाती है। वो लड़की जो है वो अब थर थर काँपने लगती है। जब उसे पूछते हैं कि आपके शौहर कौन से शहर में, तो वो बताती है कि भाई मेरे शौहर जो है वो यूके में इस जगह पर होते हैं। तो वो कहते हैं कि आप हमें उनका कॉन्टैक्ट नंबर दे दें ताकि हम उनको बता दें कि आपकी वाइफ जो है आपके बाहर बगैर आफियत यहाँ से आ रही हैं। तो वो नंबर देने से कासिर होती, कहती मेरे पास उनका नंबर नहीं है, मुझे नहीं पता और ये वो। तो कहते हैं आपको एयरपोर्ट पे कौन पे रिसीव करने आएगा? तो वो बताती है कि भाई मुझे जो एजेंट ने बताया है तो वो मुझे लेने आएंगे। मतलब किसी भी सवाल का सही जवाब नहीं दे पाती। फिर वो उससे कहते हैं कि भाई आपकी शादी किस वक्त हुई थी, आप अपनी शादी की कोई डेट दिखा दें, हमें कोई तस्वीरें दिखा दें कि आपके शौहर कौन थे, कहाँ थे, कैसी शादी हुई, क्या हुई। तो उस पर भी उसका जवाब नील होता है। अब ये लोग जो है जो उसके जो कॉन्टैक्ट नंबर लिखे हुए होते हैं उस पर से एक कॉन्टैक्ट नंबर जो कहती है मेरे फादर का, मदर का, वहाँ पर कॉल करते और उनसे जब सवालात करते, उनके रिलेटिव के अंदर फ़ोन करते तो तब उसे पता चलता है कि ये लड़की तो शादीशुदा ही नहीं है, इसकी तो कोई अभी शादी ही नहीं हुई है, ये तो कवारी है। और जब इसके कवायफ वगैरह ज़रा देखे जाते तो पता चलता है कि जो इसके डॉक्यूमेंट थे ये सारे के सारे जाली, एक फेक जो है वो शादी का प्रपोजल वगैरह बनाकर एक शादी का करके इसको जाली डॉक्यूमेंट के ऊपर यूके भेजा जा रहा था।
جیسے ہی FIA سارا کچھ دیکھتے ہیں اس کو فوراً آف لوڈ کر کے اس کے اسٹیمپ لگا دیتے ہیں اور اس کو کہتے ہیں کہ آپ نے جو ہے نا یہ سارا آپ کے جو پیپر ہے یہ آپ نے جس بھی کمپنی سے بنوائی ہے. ہمارے پاس ایسے ہزاروں لوگ آتے ہیں جن کے دستاویزات کے اندر ایسی چیزیں ہوتی ہیں کہ جس سے ہمیں پتہ چل جاتا ہے کہ یہ 2 نمبری کی گئی ہے, اور آپ نے جو پرووائڈ کی ہمیں چیزیں جس میں آپ نے جو ساری چیزیں لکھی ہیں اس قوائف سے آپ کی چیزیں میچ ہی نہیں کرتی ہیں. آپ نے ہمارے ایک بھی صحیح سے سوال کا جواب نہیں دیا, نہ آپ اپنے شوہر کے بارے میں جانتے ہیں کہ وہ کہاں ہے, نہ آپ کے اب تو کی فیملی ممبرس نے بتا دیا کہ آپ کی تو ابھی شادی ہی نہیں ہوئی, آپ تو کنواری ہیں. تو یہ کہنے کے بعد وہ خاتون جو ہے وہ بڑی پریشان ہو جاتی ہے. ان کو ظاہر ہے وہاں سے آف لوڈ کر دیا جاتا ہے اور UK جانے سے ان کو روک دیا جاتا ہے. اسی طرح کی ایک اور فیملی گزشتہ شب ان کو بھی جو ہے وہ آف لوڈ کیا گیا. یہ فیملی بھی جو ہے ویزا ان کے پاس دستاویزات تھے, ان کے ساتھ 2 بچے بھی تھے. انہوں نے اپنے تمام ڈاکومنٹ دکھائی, اپنے شوہر کی تمام چیزیں وغیرہ دکھائیں, اور اس کے بعد ان کو بھی آف لوڈ کیا گیا کیونکہ ان کے بھی جو ڈاکومنٹ تھے وہ سارے, ان کے جو ویزا تھا نا وہ کوئی ویزا نہیں تھا, UK کا کوئی ویزا نہیں لگا ہوا تھا. سارے کے سارے فیک اور جعلی دستاویزات ان کے تیار کیے گئے تھے اور ان کو یہاں سے UK بھیجا جا رہا تھا. اس صورتحال میں UK کی جو گورنمنٹ ہے وہ اس وقت پاکستان کو اوپر بلیم کرتی ہے کہ ہمارے ملک میں بہت سارے ایسے لوگ ہیں جو کہ آئے ہیں, اور جب یہ امیگریشن پہ جب یہ پہنچتے ہیں تو ان کو زیادہ تر کو جو ہے وہیں آن دا اسپاٹ گرفتار کر لیا جاتا ہے, کیونکہ ان کے ڈاکومنٹ اگر بہت زیادہ لوگ جو ہیں وہ نکل بھی جاتے ہیں, کلیئر بھی ہو جاتے ہیں. یہ سارے ایجنٹ ہوتے ہیں یہاں پر جو کہ آپ کو غلط طریقے کے ویزے دیتے ہیں, غلط طرح کے آپ کے جعلی دستاویزات تیار کرتے ہیں, آپ سے لاکھوں روپے. جب اس لڑکی سے پوچھا گیا کہ ایجنٹ نے یہ سارے کام کرنے کے آپ سے کتنے روپے لیے, تو اس لڑکی نے بتایا کہ میں نے 20 لاکھ روپے یہ دیے اس ایجنٹ کو جس نے میرے سارا ویزا, یہ ڈاکومنٹ, پاسپورٹ, یہ سارا کچھ تیار کر کے دیا. اور میرا واقعی کوئی شوہر نہیں ہے, میں کنواری ہوں, مگر مجھے یہاں سے جو ہے وہ UK جانا تھا کیونکہ میرا یہاں پر کچھ بھی کام نہیں بن پا رہا اور مجھے جو ہے وہ UK جانا ہے. اور وہاں پر جانے کے بعد میں جو ہے وہ اپنی زندگی سیٹل کرنے کے لیے جا رہی تھی, اور مجھے جنہوں نے مجھ سے 20 لاکھ روپے جس ایجنٹ نے لیے, اس نے مجھے کہا کہ میں آپ کا ایک ایسا شادی کا اور اس طرح کا بنا دوں گا جس پر آپ کو کوئی بھی روکے گا نہیں, آپ کے پاس جو ہے وہ ساری چیزیں ہوں گی, آپ وہ دکھا دیجیے گا. تو جناب والا ہمارے ایئرپورٹس کے اوپر یہ سب کچھ ہوتا ہے, مگر جہاں پر اگر دیکھیں جو اچھا کام ہوتا ہے اس کو بھی اپریشیٹ کرنا چاہیے, اور جو کام اچھا نہیں ہوتا اس کو بھی ہائی لائٹ کرنا چاہیے. اب یہ والا کام کیونکہ اچھا کام تھا, دیکھیں یہ چیز ہماری ملک کی بدنامی بنتی ہے جب یہاں سے غیر قانونی طور پر لوگ دوسرے ممالک میں جاتے ہیں اور ان کو ایئرپورٹ پہ جب گرفتار کیا جاتا ہے یا کسی بھی صورت میں کوئی کرائم کرتے ہوئے پکڑے جاتے ہیں, تو پھر پاکستان کا نام بدنام ہوتا ہے کہ یہاں کے ایئرپورٹ پر کیا ہو رہا ہے, کوئی قانون نہیں ہے, کوئی چیک اینڈ بیلنس نہیں ہے, جس کی وجہ سے اس وقت دنیا میں ہماری پھر جو ہے وہ جگ ہسائی ہوتی ہے. تو جہاں پر اچھا کام ہوتا ہے, جہاں پہ واقعی جو جعلی ایجنٹ بیٹھے ہیں جو کہ لوگوں کا لاکھوں روپے, ابھی وہاں پر جب پتہ چلا FIA نے کہا آپ نے 20 لاکھ روپے اس کے ایجنٹ کے حوالے کیے ہیں, آپ ضرور اس کی کمپلین کریں, اس کو پولیس کے حوالے کروائیں. ان ایجنٹ کو اس طرح کی کمپنیز کو بین کرنا چاہیے, بند کرنا چاہیے جو کہ ان لیگل کام کر رہے ہیں. جو لیگل کام کر رہے ہیں وہ تو ٹھیک ہے, مگر جو ان لیگل طریقے سے آپ سے 20 25 لاکھ روپے ڈیمانڈ کرتے ہیں اور آپ کو اس طرح کے جھانسے دیتے ہیں, تو خدا رہا ایسے لوگوں سے بچیے. یہ میں ان تمام لڑکے لڑکیوں سے کہہ رہی جو کہ بس وطن چھوڑ کے جانا چاہتے. یہ 20 لاکھ کی رقم ایک خطی رقم ہوتی ہے. اب یہاں پاکستان میں بھی اگر ایک چھوٹا موٹا بزنس کریں گے تو اللہ برکت دے گا. اپنے ماں باپ, اپنے بہن بھائیوں, اپنے ملک کی دال روٹی بھی باہر کی جو ہے وہ مرغ مسلم سے لاکھ درجے اچھا ہے. ابھی ہمارے لوگوں کو پتہ نہیں ہے کہ باہر ممالک میں جانے کے بعد آپ کو کتنی محنت, کتنی مصیبت, کتنی پریشانیاں جھیلنی پڑتی ہیں. محنت کے بغیر کچھ نہیں بنتا. جو لوگ بھی وہاں جا کے سیٹل ہوئے وہ انہوں نے جاتے ہی نہیں سیٹل ہو گئے, انہوں نے محنت کی ہے, کمایا ہے, اپنا خون پسینہ بہایا ہے, تب جا کے ہوا ہے. وہی کام اگر آپ پاکستان میں کریں تو کم صحیح مگر اپنی فیملی کے ساتھ عزت کی روٹی آپ کھا سکتے ہیں. میری بات سے اتفاق کرتے ضرور کامنٹ باکس میں اپنا جو ہے وہ اظہار رائے کیجیے گا. اپنا رکھیے گا بہت سارا خیال, دعاؤں میں مجھے یاد رکھیے گا. اللہ حافظ.